तो कुछ आदमियों के जख्म देख कर बड़ा रोना आता था। जब लोग उधर से इधर आ रहे थे, इधर से उधर जा रहे थे, उस वक़्त हमें इतना पता नहीं था, लेकिन मैं 7वीं क्लास में उस वक़्त पढ़ रहा था। तो उस वक़्त हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस ने भी हिजरत की थी, मक्का से मदीना गए थे। तो ये भी रब का हुक्म हुआ तो ये मुल्क आज़ाद हुए हैं। सिर फटे हुए थे, किसी का बाजू कटा हुआ है, किसी का कुछ काट दिया, तो उन लोगों ने जुल्म किया। बाद में जो ट्रेनें वहाँ से आ रही थी ना, वो भी खून से भरी हुई आती थी। ऐसे ऐसे आवाज़ हुए कि कुछ लोगों को ये पता नहीं मेरा माँ की तरह बाप की तरह। जो जाने वाले थे ना, उनको इन लोगों ने बड़े सलूक के साथ भेजा, मारा नहीं है। एक सिख आ गया गाड़ी लेकर, 6 गाड़ी लेकर, हमारे गांव के लोग उसमें बैठे। हम बोले ये किधर ले जा रहे हैं, कैसे कैंप लगे हुए हैं, वहाँ पर कैंपों में ले जाएंगे। हमारे साथ हिंदू मुस्लिम सिख सब इकट्ठे पड़ते थे। हमारे गांव में 5 सिखों के घर थे, जिनके जुड़े वाले से 4, और एक जो था वो मोना सिख था। एक तो सिख था हमारे साथ, हमारी उम्र का था, उसका नाम था अमर सिंह। उसका बड़ा भाई पढ़ता तो नहीं था, लेकिन उसका नाम था भगवान सिंह। और एक हिंदू था, उसका नाम था बनारसी लाल। उस वक्त हम सेकंड राउंड में बैठे थे, बिल्कुल स्टेज के सामने। तो लियाकत अली खान जिस वक्त स्टेज के बाईं तरफ से आया ना, तो आगे एक लकड़ की सीढ़ी रखी, उस पर कदम रखा, स्टेज पर आ गया। और उसने काले रंग की शेरवानी पहनी थी और हाथ में खुंडी पकड़ी हुई है, सिर में जना कैप। उसने उस तरफ से स्टेज पर आया ना, तो उसने खड़े होकर सिर्फ 2 लफ्ज़ बोले हैं कि बरादरान इस्लाम अस्सलामु अलैकुम। तो बस उधर से उस लड़के ने फायर कर दिया। लड़के को मैंने देखा, पूरा रंग था उसका और बाल उसके लाल थे। और उसी रात को इंडिया ने हमला कर दिया, रियासत जूनागढ़ ले लिया। तो उस वक्त मार रोड से मनाई जाती थी, बड़े बड़े लंबे 2 आदमी पिछली गाड़ी पर खड़े कर देने, तो मार रोड पर मनाते थे आप मार रोड। तो उधर से असला लेकर, गाड़ियाँ लेकर, जो सामान हमारे पास था वो लेकर मार रोड से गुजरते, मियाँ मीर स्टेशन वाला पुल क्रॉस करके कैंट में दाखिल हो जाते। हेलो पाकिस्तान, आज़ाद डिजिटल लाहौर से मैं हूं आपके साथ ज़ाहिर महमूद। नाज़रीन, यौम आज़ादी की सेलिब्रेशन जो है वो चल रही हैं मुल्क भर में, और हम कोशिश कर रहे हैं कि इस मौका पर जो पार्टीशन स्टोरीज़ हैं, उन लोगों की स्टोरीज़ जिन्होंने पाकिस्तान को अपनी आंखों से बनते देखा है, उनकी कहानियों को आपके सामने लेकर आए। आज हम आए हैं हाजी नूर मोहम्मद साहब के पास, जिनकी पैदाइश अक्टूबर 1934 में सियालकोट में हुई। और जब ये पाकिस्तान बना तो उस वक्त ये 7वीं क्लास में पढ़ रहे थे, और उस वक्त भी इन्होंने देखा कि किस तरह लोग इस पार से उस पार गए और उस पार से इस पार जो है वो हिजरत करके आए। बहुत सारी पार्टीशन स्टोरीज इनके पास हैं। बहुत सारे लोग जो मूव हुए अपने घरों से, उनको ये जानते हैं, उनकी कहानियाँ इनको अब भी अजबर हैं। और उसके बाद जो सबसे बड़ी स्टोरी इनके पास है वो ये है कि जब पाकिस्तान के पहले वज़ीर आज़म लियाकत अली खान साहब को असैसिनेट किया गया कंपनी गार्डन रावलपिंडी में, तो ये उस मौका पर, उस प्रोग्राम में, उस जलसे में ये दूसरी रो में बैठकर लाइव देख रहे थे कि किस तरह लियाकत अली खान साहब स्टेज पर आए और उनको असैसिनेट किया गया। फिर उसके बाद हर साल पाकिस्तान में किस तरह जश्न आज़ादी मनाया जाता था जब इस्लामाबाद कैपिटल नहीं बना था। फिर उन्होंने बाहर के ममालिक के दौरे भी किए। तो आज हम इनसे बहुत सारी ऐसी कहानियां जो पाकिस्तान बनने से लेकर अब तक वकूअ पजीर हुई हैं, इन्हीं की ज़ुबानी सुनेंगे और आपको मिलवाएंगे हाजी नूर मोहम्मद साहब से। अस्सलाम वालेकुम बाबा जी, कैसे हैं? वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाह, अल्लाह पाक तुम सलामत रखे। बाबा जी, मुझे ये बताएं कि जब पाकिस्तान बना उस वक़्त आप कितने होशो हवास में थे? कितना आपको आइडिया था कि लोग आ जा रहे हैं, तकसीम हो गया पाकिस्तान और हिंदुस्तान? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम नूर मोहम्मद है। सियालकोट से मशरक़ की तरफ 10 किलोमीटर पर मेरा गांव बागोवाल है, जो चवारा रोड का रहता है। मैं उस वक्त, मेरी पैदाइश उसी गांव में हुई। हम वहाँ के वसीन रहने वाले थे। जब लोग उधर से इधर आ रहे थे, इधर से उधर जा रहे थे, उस वक्त हमें इतना पता नहीं था, लेकिन मैं 7वीं क्लास में उस वक्त पढ़ रहा था। लेकिन इन लोगों ने बोला कि यहाँ पर महाजिर आ रहे हैं। हमें तो पता नहीं महाजिर कहती किसको, लेकिन बाद जिस वक्त जवान हुए हुण पता लगा महाजिर कहते जरा हिजरत करके आया। तो उस वक्त हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस ने भी हिजरत की थी, मक्का से मदीना गए थे। लेकिन वो तो रब के हुक्म से गए थे ना,
تو یہ بھی رب کا حکم ہوا تو یہ ملک آزاد ہوئے ہیں۔ اس کے بعد ادھر سے مہاجر جو آ رہے تھے ان کی حالت ہم دیکھ رہے تھے، کچھ تو بیچارے اپنی جان بچا کر آ رہے تھے کہ جیسے کہ جدھر کسی کو راستہ ملا وہ ادھر آ گیا، تو کچھ آدمیوں کے زخم دیکھ کر بڑا رونا آتا تھا۔ ان کے سر پھٹے ہوئے تھے، کسی کا بازو کٹا ہوا ہے، کسی کا کچھ کاٹ دیا، تو ان لوگوں نے ظلم کیا۔ بعد میں جو ٹرینیں وہاں سے آ رہی تھی نا وہ بھی خون سے بھری ہوئی آتی تھی۔ ہم نے بولا یہ اچھی بات تو نہیں ہے، لیکن کیا کریں ابھی ہم، یہ ملکوں کا معاملہ ہے، ایک دو آدمی کا تو معاملہ ہے نہیں یہ۔ تو وہ پھر ادھر آ کر آباد ہوئے، ایسے ایسے آباد ہوئے کہ کچھ لوگوں کو یہ پتہ نہیں میرا ماں کدھر ہے باپ کدھر ہے، جدائیاں پڑ گئیں۔ وہ پھر آخر ڈھونڈتے رہتے تھے، لوگوں کو بتاتے رہتے تھے۔ اگر کسی کا کوئی واقعہ مل گیا تو وہ کہتا تھا ہم تو فلاں گاؤں میں ہیں، فلاں جگہ پہ ہیں، پھر وہ ان کو جا کر بتاتے تھے، ان کو لے کر ساتھ آتے کہ ان کو ملاتے تھے۔ پھر وہ اپنی مرضی کرتے تھے کہ ایک گاؤں سے دوسرے گاؤں سارے چلے جاتے، چلو ایک گاؤں کے ساتھ ایک جگہ اکٹھے ہو جائیں گے۔ اس کے بعد ان لوگوں کو جو جانے والے تھے نا ان کو ان لوگوں نے بڑے سلوک کے ساتھ بھیجا، مارا نہیں ہے، لیکن وہ جب کیمپوں میں لے جا رہے تھے، گاڑیاں آتی تھیں ان کو لینے کے لیے، تو وہ کیمپوں میں لے جاتے۔ کیمپوں میں جب جاتے تو ہم بولتے یہ کہاں لے جا رہے ہیں ان کو؟ آرمی میں، آرمی اس وقت انڈین اور پاکستان کی اکٹھی تھی۔ ایک سکھ آ گیا گاڑی لے کر، 6 گاڑیاں لے کر، ہمارے گاؤں کے لوگ اس میں بیٹھ گئے۔ ہم بولے یہ کدھر لے جا رہے ہیں؟ کہتے ہیں کیمپ لگے ہوئے ہیں وہاں پر، کیمپوں میں لے جائیں گے۔ کیمپوں میں سیف ہوتے تھے، وہاں کوئی جھگڑا مگڑا یا لڑائی نہیں ہوتی تھی، وہ آرمی کے انڈر ہوتے تھے نا کیمپ لگے ہوئے، تو اس لیے ان کی بچت ہو جاتی تھی۔ اس کے بعد پھر تھوڑا عرصہ ہو گیا تو وہ تو چلے گئے۔ ہاں جب تک وہ یہاں سے گئے ہیں نا ابھی تک ایک آدھ آدمی نے ادھر سے لیٹر لکھا ہے، اس کے بعد کبھی کسی کا نام نہیں آیا۔ ہمارے ساتھ ہندو مسلم سکھ سب اکٹھے پڑھتے تھے۔ ہمارے گاؤں میں 5 سکھوں کے گھر تھے جن کے جوڑے والے تھے 4، اور ایک جو تھا وہ مونا سکھ تھا، وہ داڑھی وغیرہ مجھ بناتے تھے، ان کو کہتے تھے مونا سکھ ہے، وہ آ جاتے تھے۔ تو ابھی ان کے بعد پھر وہ چلے گئے، ہم لوگ ادھر رہ گئے۔ اچھا بابا جی، جب آپ اس زمانے میں پڑھ رہے تھے، ظاہر سی بات اسکول میں پڑھ رہے تھے، تو آپ کے ساتھ ہندو اور سکھ بھی پڑھتے ہوں گے، وہ یاد ہے اپنے کلاس فیلوز؟ بالکل، ایک تو سکھ تھا ہمارے ساتھ، ہماری عمر کا تھا، اس کا نام تھا امر سنگھ۔ اس کا بڑا بھائی پڑھتا تو نہیں تھا لیکن اس کا نام تھا بھگوان سنگھ۔ اور ایک ہندو تھا، اس کا نام تھا بنارسی لال۔ ایک برہمن لڑکا تھا، اس کا نام تھا اوم پرکاش۔ اس طرح اور بھی کافی تھے لیکن باقیوں کے کچھ نام ایسے ہو گئے۔ تو جب یہ سارے موو ہوئے، انہوں نے بھی ہجرت کی، اپنی طرف گئے، تو آپ سے مل کے گئے یا آپ کو دکھ ہوا ان کے جانے کا؟ جانے کا دکھ تو ہوا، کیونکہ اکٹھے کھیلتے، اکٹھے بیٹھتے، اکٹھے کھانا پینا کھاتے تھے۔ اس وقت انڈیا پاکستان اکٹھا ہی تھا، لیکن جس کا چلے گئے ہیں پھر افسوس تو ہوتا تھا کہ ہمارا دوست چلا گیا۔ وہ ادھر سے جا کر کہتے ہوں گے ہمارا دوست ادھر رہ گیا، افسوس تو ہوتا ہی ہے۔ لیکن پھر کچھ عرصے کے بعد ایک لیاقت خان میں نے پڑھائی چھوڑ دی، 7ویں میں پڑھائی چھوڑ دی میں نے۔ میٹرک میں نے پھر باہر آرمی میں جا کر کیا تھا، 2 سال وہاں انہوں نے مجھے پوچھا کیا کرتے تھے، میں نے کہا پڑھتا تھا۔ یہاں پڑھو گے؟ میں نے کہا ہاں۔ پھر میں نے 2 سال وہاں 3 پڑھے تو مجھے میٹرک کا سرٹیفکیٹ مل گیا۔ اس کے بعد کچھ عرصہ ہوا، 51 میں جلسہ ہو رہا تھا پنڈی میں۔ اس کا نام پہلے تھا کمپنی باغ، پھر اس کا نام رکھا گیا لیاقت علی گارڈن خان، اس کے پہلے بے نظیر گارڈن رکھا گیا۔ تو اس وقت ہم 2nd راؤنڈ میں بیٹھے تھے بالکل اسٹیج کے سامنے۔ تو لیاقت علی خان جس وقت اسٹیج کے بائیں طرف سے آیا نا، تو آگے ایک لکڑ کی سیڑھی رکھی، اس پر قدم رکھا، اسٹیج پر آ گیا، اور اس نے کالے رنگ کی شیروانی پہنی تھی اور ہاتھ میں کھنڈی پکڑی ہوئی ہے، سر میں جنا کر۔ اس نے اس طرف سے اسٹیج پر آیا نا تو اس نے کھڑے ہو کر صرف 2 لفظ بولے ہیں کہ برادران اسلام السلام علیکم۔ تو بس
उधर से उस लड़के ने फायर कर दिया। वो लड़के का नाम था शाहिद अकबर, डिस्ट्रिक्ट हजारा का रहने वाला था। लोगों ने उसको पकड़कर एक सांस भी नहीं लेने दिया, उधर ही मार दिया, लिटा कर उसको मार दिया। मारा इसलिए कि अगर ये उठ गया सही तो बयान देगा जिन्होंने ये काम कराया है, तो फिर उसमें जाल नेटवर्क सारा खराब हो जाएगा, हंसी सारे फंस जाएंगे। इसलिए उसको इसलिए मार दिया कि ताकि बयान ही ना दे। आपने उस लड़के को देखा था? लड़के को मैंने देखा, पूरा रंग था उसका और बाल उसके लाल थे। हाँ। और किस तरह उनको असैसिनेट किया गया लियाकत साहब को? लाइक कहाँ से गोलियां आई, कैसे लगी, वो कैसे गिरे? वो सामने तो बैठा था लड़का, वो अगली रोड में। और आप किस रो में थे? हम सेकंड रोड में थे, स्टेज के सामने से, वो बाईं तरफ था। तो बाग में तो सही हलचल मच गई होगी। जी, अफरा तफरी पड़ गई है। और उसी रात को इंडिया ने हमला कर दिया, रियासत जूनागढ़ ले लिया, जिसका इलाक पाकिस्तान के साथ हो चुका था। उन्होंने बोला कि आज ये अफसोस में है, आज ये इधर नहीं आएंगे, तो चलो आज जूनागढ़ रियासत का मौका। उसने अपनी फौज दाखिल कर दिया। वहाँ का जो इस्माइल इब्राहिम चुंदरीगढ़ था, उसको निकाल दिया कि जाओ पाकिस्तान में। उसने फिर कराची आ गया, मेट्रोपोल होटल और जो घंटाघर है ना, उसके साथ उसका बंगला बनाया इन्होंने कराची में। अच्छा, वो जो आपके दोस्त जो मोनासिक थे या जो दूसरे थे जो आपको याद है अभी तक, बाद में कभी उन्होंने आपसे राब्ता करने की कोशिश की या आपने कोई चिट्ठी उनको भेजी या उनकी तरफ से कोई आई? लेकिन मैं तो चिट्ठी से नहीं भेजता, हमें क्या पता किस शहर में है। लेकिन वो यहाँ से गए, उनको तो पता था कि फलाना जगह से आए हैं, हमारा फलाना डिस्ट्रिक्ट है, फलाना गाँव है। लेकिन उन्होंने नहीं भेजा। लेकिन उन्होंने नहीं भेजा तो मैं किसको भेजता? आपको तो पता ही नहीं था। नहीं, हमें क्या पता कौन से शहर में बैठे हैं वो। आपके इलाके में गाँव में भी ऐसे लोग आए जो लुटे पटे थे, जो मुहाजिरीन यहाँ पे आके आबाद हुए? सियालकोट बॉर्डर भी क्रॉस किया? सियालकोट बॉर्डर तो तकरीबन 3 किलोमीटर मेरे गांव से है। अभी भी जब फायरिंग शुरू होती है हमारे गांव से गोलियां आती, तो वो आए थे जो, वो तो रियासत जम्मू से आ गए ना, जो इधर नज़दीक थे, 3 किलोमीटर पर बॉर्डर क्रॉस करके हमारे गांव में आ गए। तो इंडिया से भी आए, लेकिन वो एक आध इधर आए, हमारे पास नहीं रहे। वो जैसे जैसे उनको पता चल रहा है हमारा रिश्तेदार किधर है, हमारा रिश्तेदार किधर है, वो उनके पास चले जाते थे। अच्छा बाबा जी, ये अब तो जश्न आज़ादी मनाई जाती है तो पाँव इतने बाजे बूजे जो है वो मारे जाते हैं, सरेआम सड़कों पे शोर किया जाता है, झंडे नीचे गिर रहे हैं। आप जब नया पाकिस्तान बना तो 14 अगस्त तो लोग तब भी मनाते थे, तब कैसी मनाते थे 14 अगस्त? इस तरह नहीं मनाते थे। जी थी आर्मी, एक महीना धुप होवे छां होवे, सुबह और शाम दो तरफ प्रैक्टिस करते थे मार्च करने की। तो उस वक्त मार रोड से मनाई जाती थी, बड़े बड़े लंबे 2 आदमी पिछली गाड़ी पर खड़े कर देने, तो मार रोड पर मनाते थे आप। मार रोड तो उधर से असला लेकर, गाड़ियाँ लेकर, जो सामान हमारे पास था वो लेकर मार रोड से गुजरते, मियाँ मीर स्टेशन वाला पुल क्रॉस करके कैंट में दाखिल हो जाते। तो दुनिया जी साइडों में, कोई मकानों में, कोई रोडों पर हरकतें देखने के लिए आती थी। वो ये बताते थे कि हमारे पास तो अभी ये सामान है, क्योंकि पाकिस्तान जब नया बना, इनको दिया क्या उन्होंने? सिर्फ आर्मी दी थी ना, कि जो मुस्लिम थी, बाकी तो उधर रह गई, बाकी गाड़ी माड़ी हर चीज़ उनके पास रह गई उधर। तो हमारे पास सामान उसमें कम था, तो मार रोड से लेकर मियाँ मीर स्टेशन का पुल क्रॉस करके आगे ग्लोब सनम की तरफ कैंट में दाखिल हो जाते थे। अच्छा, आपने यूनाइटेड नेशंस के साथ भी कोई मिशन किया हुआ है? जी, 60 में मैं अफ्रीका चला गया, साउथ अफ्रीका, क्योंकि वो UN ने आर्मी मांगी थी, तो 3 मुल्कों की आर्मी हम एक ही जहाज़ में गए थे। वो जहाज़ था अमेरिकन, उसका 6ठा बैच भेजा, उसका नाम था RM ब्लचफोर्ड। तो ईरान की आर्मी, इंडिया की और पाकिस्तान की, तीनों एक ही जहाज़ में हम गए थे। तो जब वहाँ पहुँचे तो वहाँ आगे लड़ाई शुरू थी, हमें तो पता ही नहीं था कि क्या हो रहा है, लेकिन वहाँ से जंग शुरू थी। बेल्जियम था, वो अफ्रीका को जहाँ रहते थे वो आज़ाद नहीं करता था, तो इन्होंने वगैरह आर्मी मंगाओ बाहर के मुल्कों से कि हम इसको आज़ाद कराएंगे।
تو اس وقت ہم رہتے تھے، آج کل میرا خیال ہے دارالخلاف ہے وہ، لیوپولڈ ویل. اس کے بعد ہم کوئی 1 مہینے تک وہاں رہے. تو ہمارے سے 35 آدمی اور ایک کپتان جو ہمارا تھا نا، اس کو انہوں نے بھیج دیا ساؤتھ افریقہ. وہاں سے ہم رہے 2 مہینے. اس کے بعد واپس آ گئے. واپس ہیڈ کوارٹر میں آئے تو انہوں نے بولا پر وہاں پر انگلش کا ٹیسٹ ہو رہا ہے. تو میں نے کہا میں نے جانا ہے. انہوں نے پھر مجھے جو سبزی لینے جہاز آتے تھے نا، اس میں میرے لیوپولڈ ویل میں بھیجا. وہاں سے پھر میں نے 2 دن تک میں کلاس کی. تو تیسرے دن مجھے ادھر سے لیٹر آیا کہ وہاں سے ایک اپنی جیپ لے کر آنا ہے UN سے، کیونکہ ہمارے پاس جیپ ایک نہیں ہے تو اس پر ہمیں جانا آنا پڑتا ہے. تو انہوں نے ایک کیپٹن تھا انڈیا کا، اس کا نام تھا کیپٹن چاولہ. اس والی جیپ گورنمنٹ نے لے کر دے دی آپ کو؟ ہاں، انہوں نے بولا کہ یہ لے کر چلے جاؤ. تو جب میں جیپ وہ جہاز میں لوڈ ہو گئی، وہ لوڈر میں 3 گاڑیاں لوڈر تھی، 2 بڑی گاڑی ہیں اور ایک جیپ. وہ زمین پر پھٹا لگ جاتا ہے، اوپر گاڑی چلا دو وہ اوپر کھینچ لیتے. تو 3 گاڑیاں تھیں. میں گاڑی لے کر آیا تو ہمارا کرنل آگے کھڑا ایئرپورٹ پر. اس نے بولا گاڑی آ گئی. میں نے کہا جی آ گئی. کہتے چلو آؤ ہماری گاڑی میں بیٹھو اور یہ گاڑی تھوڑی دیر کاغذی کارروائی پوری کریں گے تو پھر ہم لے جائیں گے. پھر میں نے اس کے ساتھ بیٹھ کر ہیڈ کوارٹر آ گیا. تو ہیڈ کوارٹر میں جب آیا تو اگلے دن شام کو آڈر ملا، ایک ہوگا کانگو کا آدمی کنگولی، ایک ہوگا انڈین اور 2 ہوں گے پاکستانی. ایک ہوگا پاکستانی جیپ پر اور دوسرا ہوگا ان کے ساتھ بیٹھا ہوا. ہمارے پاس اسلحہ ہوتا تھا. روٹی شام کو 4 بجے دیتے ہیں، بعد جنگلوں میں بھیج دیتے کہ جاؤ وہاں پتہ کر کے آؤ کیا ہو رہا ہے. تو وہاں بھی گورے رہتے تھے. ایک جگہ ہم ایسی بلڈنگ میں داخل ہو گئے کہ وہاں پر اندر باجے اور ڈھول کی بج رہے تھے. اچھا، ہاں، ہم وہاں کوئی فنکشن ہو رہا تھا؟ ہاں جی، فنکشن نہیں، وہ ان کی سیٹرڈے ہوتا ہے ان کا عبادت کا دن، عبادت ہو رہی تھی. ہم باہر کھڑے رہے. جب ایک آدمی ان کا باہر نکلا، اس نے بولا باہر تو آرمی کھڑی ہے. انہوں نے اندر جا کر بتایا. انہوں نے بولا چلو اپنا پروگرام ہمارا جو ہے نا یہ عبادت کا وہ ابھی ختم ہونے والا ہے تو ان کو اندر بلاؤ. اندر گئے. انہوں نے ہمیں کافی پلائی اور جنگل میں؟ ہاں، جنگل میں منگل بنا دیا. انہوں نے بہترین جگہ بنائی تھی جہاں وہ گورے رہتے تھے. اچھا مجھے یہ بتائیے کہ آپ کی عمر اب پاکستان کی عمر سے زیادہ ہے، 94 سال عمر ہے ماشاءاللہ، بہت کچھ آپ نے دیکھا. کبھی کسی بادشاہ سے بھی ملاقات کا جو ہے وہ موقع ملا؟ نہیں جی، گورنر سے ملا ہے. کس گورنر سے؟ سوار خان. اچھا، سوار خان. اور کسی دوسرے ملک کے بادشاہ سے ملنے کا موقع ملا؟ جی، وہ ایران کا بادشاہ آیا تھا 51 میں ادھر اسلام آباد، لیکن اسلام آباد اس وقت بنا ہوا نہیں تھا، ابھی شروع سے بن رہا تھا. ہم 66 میں دارالخلافہ لے کر کراچی سے موو ہوئے ہیں اسلام آباد. ہماری ایک سیکشن یہاں آ گئی، ایک وہاں رہ گئی. نیوی والے وہاں رہ گئے، ایئر فورس اور آرمی والے ہم اسلام آباد آ گئے، کیونکہ جس علاقے میں وہ جانتا ہے اس کو پہچانتا ہے. ہمیں کیا پتہ یہ جہاز کہاں سے آیا، کیا ہو گیا. تو وہ نیوی والوں کو پتہ ہے یہ کون سا جہاز آیا، کس ملک کا آیا، کیا لینے آیا. تو ہمیں تو پتہ نہیں ہوگا. تو وہ جب رضا شاہ پہلوی آیا نا تو میری ڈیوٹی لگ گئی وہاں. میں وہاں چلا گیا. وہاں پر اس کی بیگم کا نام تھا ملکہ فرح دیبا اور رضا شاہ پہلوی اس کا نام تھا ایران کا بادشاہ. اور بچہ جو ہے چھوٹا، اس کا نام تو مجھے دیا تھا. تو ان کے انٹرویو میں چلا گیا. ان سے باتیں چیزیں جو ہوتی تھی میں نوٹ کرتا تھا، یہ وہ آگے پیچھے بتایا ان کو. تو انہوں نے بولا چلو ٹھیک ہے. پھر میں وہاں سے واپس آ گیا اپنی یونٹ میں. اچھا، ان سے ملاقات ہوئی؟ ہاں جی. واہ واہ. اچھا، وہ اسلام آباد آئے تب تو اسلام آباد بنا ہی تھا، وہاں پھر کیا کرنے آئے؟ وہ دیکھنے آئے تھے اس ملک کو، لیکن بن رہا تھا نا اس وقت. سارا تو نہیں لیکن کم بنا ہوا تھا کچھ. جس ہوٹل میں اس کو لے گئے تھا اس ہوٹل کا مجھے یاد نہیں رہا ابھی نام. اس وقت ابھی ہوٹل اتنے زیادہ نہیں تھے بنے. آج کل تو بہت زیادہ ہوٹل ہیں نا، لیکن اس وقت ایک ہی 2 ہوٹل بنے تھے. اچھا، آپ کے کوئی کلاس فیلو، کوئی گاؤں کے یا کوئی نوکری میں جو ساتھ چلتے رہے، کوئی حیات ہیں جن سے ابھی بھی گپ شپ ہوتی ہو؟ بہت کم.
कोई आदमी है मुझे तो नजर नहीं आता कि तो अभी आप देखते हैं कि पाकिस्तान में जिस तरह हम जश्न आज़ादी मनाते हैं 14 अगस्त को और पार्टीशन को याद करते हैं, क्या ये वही जोश व जज्बा है जो उस ज़माने में था जब ये पार्टीशन हुई थी, या जिस ज़माने में भले वक्तों में आपने देखा था? कंपैरिजन करें तो क्या नज़र आता है आपको कि अब कैसा हो रहा है? अब मेरा मतलब है कि ठीक हो रहा है, जज्बा भी है, जोश भी है। छोटे बच्चे हर गांव में, हर पिंड में, हर शहर में जल्द से जल्द जुलूस निकालते हैं। तो उस वक्त तो इतने लोगों का शौर ही नहीं था पहले, तो पहले इतना नहीं मनाते। ये इतनी अच्छी यादाश्त की क्या वजह है? आपने क्या ऐसी मतलब खुराकें खाई हैं कि अभी तक आपको सारी चीज़ें याद हैं? ये मैंने कोई खुराक मराक तो नहीं खाई, लेकिन मेरे अल्लाह का करम आई। मेरी इसमें कोई बहादुरी की बात नहीं है। आजकल की इतनी उम्र में से आदमी वैसे 70 का बढ़ता है, उसको इधर की उधर इधर का अच्छा पता नहीं चलता। लेकिन ये तो मेरे परवरदिगार का करम है मेरे पर। तो अपने पोतों नवासों को कहानियाँ सुनाते हैं उस ज़माने की, पुराने ज़माने की? बहुत कम सुनाता हूँ। उसकी वजह पूछना क्यों? ये सारी रात तो टेलीफोन देखते हैं। ये लड़का आज सुबह 4:30 बजे आकर सोया, तो मैं किसको सुनाऊँ? ये पास हों तो उनको बताऊँ ना, तो जब बताऊँगी तो थोड़ा हमारी बात सुनते हैं। कैसे आप बातें पुरानी गल्ला करता रहे सारे पर ये टेलीफोन पे दे रहे सारी रात, टेलीफोन पे दे राती टेलीफोन पे दे दिहाड़ी सौ रहे। तो दसो ये कोई काम ऐसे तो नहीं चलते ना। रोटी आगे रख लो, उसकी तरफ हाथ मत करना। रोटी अपने आप तो मुंह में नहीं आएगी, उसकी तरफ हाथ तो करना ही पड़ेगा ना। तो इनको मैंने बताता हूँ कि बेटा दुनिया में रहकर ज़िंदगी गुजारने के लिए कुछ ना कुछ करना पड़ता है। अपने आप को छोड़ो इन चीज़ों को, लेकिन हमारी कौन सुनता है। आजकल तो पहले बात ये है कि ये घर की रोटी नहीं खाते, सबसे बड़ा मसला। ਜਿਹੜੇ लोग बाहर होना हो के आ रहे हैं ना, वो कोई काम नहीं उसे वही कर रहे होंगे। इतने आके उन्होंने भी पिज्जे की दुकान खोल ली है, दूसरा बर्गर बना देने और पता नहीं की बना देने। अच्छा, मैंने देखा आप मोबाइल बड़ा स्मार्टली यूज़ कर रहे होते हैं, सारी तस्वीरें संभाल के रखी हुई हैं, तो ये कब सीखा है? ये इन बच्चों से सीखा, मुझे तो आता ही नहीं था देखना। मेरे पास छोटा मोबाइल था वो बटन वाला, वो मैंने सीखा। उसके बाद ये कहते हैं भाई ये मोबाइल छोड़ दो, नया दे दो। मैंने कहा मुझे आता नहीं है। वो कहते हम सिखा देंगे। बच्चे उस्ताद हो गए आपके? हाँ जी, बच्चे उस्ताद हैं। पहले ज़माने में बड़े उस्ताद थे, आजकल छोटे उस्ताद हैं। चलें जी, अल्लाह ताला आपको खुश रखे, सलामत रखे, बहुत सारी बारें आपको दिखाए। आप सरमाया है इस मुल्क का, और बहुत सारी कहानियाँ हमने आपसे सुनी है, बड़ा अच्छा लगा है। और खुश रहे। तो मेरी तरफ ये वे कि अल्लाह पाक तुहाडे दिल दखा रहमतां ते सलाम करे। अल्लाह पाक तुहाडी बरात अच्छी करे, किस्मत अच्छी करे, तुहाडे ते ओदियां रहमतां होण ते तुहानू अपने घरां खुशो खुरम रखे। आमीन, जज़ाकल्लाह। अपने बाल बच्चे विच सलामत रखे अल्लाह पाक। आमीन जी, बहुत शुक्रिया। तो नाजरीन, ये थी हाजी नूर मोहम्मद साहब की दास्तान कि किस तरह उन्होंने पाकिस्तान को अपनी आंखों के सामने बनते देखा, उन कहानियों को अपनी ज़ात पर झेला, अपने दोस्तों को मिस किया, उनकी हिजरत को अपनी आंखों से देखा, बहुत सारे लुटे पुटे काफ़िलों को आते जाते देखा, मुल्क को ज़ीरो से ऊपर की तरफ जाते देखा, किस तरह यहाँ पे जश्न आज़ादी मनाई जाती थी, कौन कौन से बहुत सारे वाक़यात हैं कि अगर हम इनका इंटरव्यूज़ करने लगे तो एक पूरा आर्काइवल जो है वो डाटा रिकॉर्ड किया जा सकता है। मगर चूँकि यौम आज़ादी के हवाले से ये खसूसी नशिस्त थी, तो हमने इसको पाकिस्तान बनने के हवाले तक ही जो है वो महदूद रखा है। और मुझे उम्मीद है कि आपको इनकी कहानी जानकर बहुत अच्छा लगा होगा। इसके साथ ही मुझे दीजिए इजाज़त, देखते रहिए आज़ाद डिजिटल। खुदा हाफ़िज़।